दाम मोहब्बत चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आइंदा नावल के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें। किस्त नंबर 4। कुछ देर बाद वो यूनिवर्सिटी थी। इसकी बेचैन नज़रें बेताबी से इसे ढूंढ रही थीं। कॉरिडोर से गुजरते हुए इसकी नज़र ग्राउंड पे पड़ी। इस दिन के सारे दीवानगी से भरपूर मनाजर इसकी आंखों के सामने आ गए। इसे देख के स्टूडेंट्स आपस में बातें कर रहे थे, अजीब नज़रों से देख रहे थे, लेकिन इसे किसी की परवाह नहीं थी। वो बस उस तक पहुंचना चाह रही थी, उसी की तलाश में भटक रही थी, हर उस जगह पे जा रही थी जहां वो हो सकता था। वहां ना मिला तो वो लाइब्रेरी में आ गई। लाइब्रेरी में लोग किताबें ढूंढते हैं, लेकिन वो उसे ढूंढ रही थी। लंबा कॉरिडोर जिसमें ज़्यादातर डिपार्टमेंट्स थे, वो इसमें चलती गई। प्यार ने दिल की दुनिया ही बदल डाली थी। कभी वो यूं फजूल नहीं फिरा करती थी, अपने काम से काम रखती थी, लेकिन आज सबसे अहम काम यही था। इसे काशिफ से मिलके पूछना था कि ये सब क्या है। जिस उलझन में वो है, क्या वो भी इसे महसूस कर रहा है? क्या यह प्यार है? प्यार नहीं है तो फिर क्या है? अपनी ही सोचों में डूबी वो चली जा रही थी। एक बार फिर इसने काशिफ का नंबर डायल किया। नंबर बंद था। कॉरिडोर ख़त्म हो गया। आगे तजर्बाती खेत आ गए। यूनिवर्सिटी में काफ़ी ज़्यादा रकबा ज़रूरी तजर्बात के लिए मुख्तस किया गया था। ये खेत भी इसी का हिस्सा थे। वो चलती रही। खेतों में भला इसका क्या काम, पर दिल समझे तो। सोचों में डूबे डूबे चलते चलते आगे पड़ा पत्थर वो देख ही ना सकी। इसे ठोकर लगी और वो गिर पड़ी। आखिरी लम्हात में खुद को बचाने के लिए इसने हाथ आगे कर लिए। दोनों हाथ जमीन से टकराए। मोबाइल दूर जा गिरा। एक हाथ का नाखून टूट गया और हथेली की जिल्द उतर गई। खून बहने लगा। दर्द की शिद्दत से आंसू आ गए। बामुश्किल वो उठी। जूते की स्ट्रिप और हील टूट चुकी थी। इसने जूता हाथ में पकड़ लिया, मोबाइल उठाया। इसका बैक कवर टूटा हुआ था, स्क्रीन बच गई थी। खेत क्रॉस करती हुई वो रोड पे आ गई। ये रोड डिपार्टमेंट्स की दोनों अतराफ में था। साइड पे बॉयज़ हॉस्टल थे। वो इनके सामने से गुजरती डिस्पेंसरी तक आ गई। स्टूडेंट्स इसे देख रहे थे, हाथ में जूता पकड़े, और दूसरे जख्मी हाथ के साथ वो सबसे अलग ही लग रही थी। लेकिन वो इनकी सवालिया हैरत भरी नज़रों की परवाह किए बगैर चली जा रही थी। हाथ से खून के कतरे टपक रहे थे, लेकिन इसे इस दर्द में भी मज़ा आ रहा था। थकन का एहसास तक ना था। एक पाँव में जूता और दूसरा पाँव बगैर जूते के। ऐसे चलने में मुश्किल पेश आ रही थी। इसने दूसरा जूता भी उतार दिया। अब वो नंगे पाँव चल रही थी। बड़ी ग्राउंड में भी लड़के बैठे हुए थे। जहाँ ज़्यादा लड़के होते थे, वहाँ से गुजरने से वो हमेशा इज्तनाब किया करती थी, लेकिन अब वो इनके करीब चली गई। सबको करीब से देखा, लेकिन इनमें काशिफ कहीं नहीं था। वहाँ से मायूस होकर वो कैंटीन पे आ गई। इस कैंटीन पे भी ज़्यादा लड़के बैठा करते थे। अब भी काफ़ी सारे लड़के मौजूद थे। यहाँ पे ना हो काशिफ, यही सोचते हुए वो लड़कों के दरमियान घूम रही थी। इसे ऐसे लगता था जैसे वो आलम ख्वाब में है। यूं ही चलते चलते ये सपना टूट जाएगा। हर चेहरे पे इसकी नज़रें जाती और मायूस होकर लौट आती। इतना तलाश करने के बावजूद वो अभी तक नहीं मिला था। इसने मोबाइल से फिर नंबर डायल किया। फ़ोन अभी तक बंद था। इस पे मायूसी तारी हो रही थी। इतना कभी वो पैदल चली ही नहीं थी। लड़के हैरान थे, अकेली लड़की इस हाल में इन सब लड़कों के बीच में घूम रही थी। हाथ में शदीद ठेस उठी तो इसने देखा, खून बह बह के हाथ खून आलूद हो चुका था। हाथ से खून के कतरे टपक के सड़क पे गिरते जा रहे थे। अब खून निकलना कम हो गया था। कैंटीन से निकल के बाग वाली सड़क पे आ गई। बाग के पास जूस की रेहड़ी थी। पैदल चलते बातें करते यहाँ आके कभी कभी दोनों जूस पिया करते थे। रेहड़ी वाले ने भी हैरत से इसे देखा। आज वो अकेली थी।
باغ کے اندر داخل ہوتے ہی سامنے لمبی سڑک تھی جس کے دونوں اطراف کھجور کے درخت استادہ تھے۔ ایک دم اسے تھکن کا احساس ہونے لگا۔ نہ جانے کتنا خون بہہ چکا تھا۔ اسے کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ اچانک اسے چکر آیا۔ اس نے ایک ہاتھ بڑے سے درخت پہ رکھ کے اس کا سہارا لیا۔ خیال ہی نہ رہا کہ یہ وہی زخمی ہاتھ ہے۔ درد ہوا اور خون پھر سے بہنے لگا۔ اس نے خون پہ انگلی لگائی۔ سرخ سرخ خون اس کی انگلی کو رنگین کرتا چلا گیا۔ وہ مسکرائی۔ شاہین اکثر ہی کہا کرتی تھی کہ آج کل لوگوں کا خون سفید ہو گیا ہے، ابھی تک اس کا خون تو سفید نہیں ہوا۔ جانے کیا جی میں آئی، اس نے انگلی کے ساتھ لگے خون کے ساتھ درخت کے تنے پہ کے لکھ دیا۔ دوبارہ خون انگلی پہ لگایا اور اب کی بار ایچ لکھا۔ ہنا، کاشف، وہ دھیرے سے بولی۔ دل میں ایک ٹیس اٹھی۔ وہ درخت سے ٹیک لگائے بیٹھتی چلی گئی۔ شام ہو رہی تھی یا تھکن کی وجہ سے آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا تھا۔ اس نے آنکھیں موند لیں۔ نیند، گہری نیند، بہت گہری نیند۔ وہ ڈوب رہی تھی، ہوش و خرد سے بیگانہ۔ کاشف، کاشی، میرے کاشی، اس کے لب پکار رہے تھے۔ اسے کچھ خبر نہ تھی کہ یہ پیار تھا یا عشق اپنے جنون کی منزلیں طے کر رہا تھا۔ کائنات ساکت تھی۔ رکشا شاہین کو یونیورسٹی کے مین گیٹ پہ چھوڑ کے چلا گیا۔ وہ گیٹ سے اندر داخل ہوئی۔ کچھ لڑکیاں پیدل چل رہی تھیں۔ وہ تیز تیز قدم بڑھانے لگی تاکہ ان کے ساتھ مل جائے۔ سڑک کے دونوں اطراف درختوں کی قطار تھی۔ وہ سڑک کے ساتھ فٹ پاتھ پہ چل رہی تھی۔ اچانک ایک گاڑی اس کے قریب آ رکی۔ اس نے چونک کے دیکھا۔ گاڑی کاشف ڈرائیو کر رہا تھا۔ اور میں چھوڑ دیتا ہوں، اس نے آفر کی۔ قدرے ہچکچاہٹ کے بعد وہ بیٹھ ہی گئی۔ ہنا کو دیکھا ہے؟ آئی ہے وہ؟ اس کے بیٹھتے ہی کاشف نے سوال کر دیا۔ پتہ نہیں کاشف، میں تو ابھی آ رہی ہوں۔ وہ چپ ہو گیا۔ اور کیا بولتا؟ اس کی تو ساری باتیں ہی ہنا سے شروع ہو کے ہنا پہ ختم ہوتی تھیں۔ پارکنگ تک تو وہ اس انتظار میں رہا کہ شاہین نے جہاں اترنا ہوگا اسے بتا دے گی، لیکن وہ چپ چاپ سڑک کی طرف دیکھتی رہی۔ پارکنگ میں گاڑی روک کے وہ شاید انتظار میں تھا کہ شاہین باہر نکلے تو گاڑی کو لاک کر دے۔ شاہین دل میں سوچ رہی تھی کہ موقع ملا ہے تو کاش اس سے بات کر کے اندازہ لگا لے کہ ہنا کے ساتھ وہ کوئی کھیل تو نہیں کھیل رہا۔ اسے یقین تھا کہ وہ سچ ہی بتائے گا۔ اس نے پوچھ لیا، کاشف، تم سے ایک بات پوچھنی تھی۔ یہ بتاؤ، کیا تم ہنا کے ساتھ دل سے مخلص ہو؟ کیا تم فلرٹ تو نہیں کر رہے؟ کیا تم اسے اکتا کے چھوڑ تو نہیں دو گے؟ دیکھو، اگر ایسا ہے کچھ تو پلیز ایسا مت کرنا۔ وہ میری بہت ہی پیاری دوست ہے اور دوسری لڑکیوں سے کافی مختلف ہے۔ میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتی۔ بہت معصوم ہے وہ۔ تمہیں کیا لگتا ہے شاہین؟ کاشف نے جوابی سوال کر ڈالا۔ کاشف، تمہاری زندگی میں بہت سی لڑکیاں آئی ہیں اور تم آج تک کبھی کسی کے ساتھ سیریس بھی نہیں ہوئے، اس لیے میں بہت پریشان ہوں۔ تمہارے قریب ہوتے ہوئے وہ شاید تمہیں چاہنے لگی ہے۔ کیا؟ کاشف حیران ہوا، پھر مسکرا دیا۔ دل میں خوشی کا احساس جاگا تھا۔ ہاں، سچ میں مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ وہ نادان تم سے پیار کر بیٹھی ہے، اور پیار نے جو اس کی حالت کر دی ہے، اسے دیکھ کے مجھے ڈر لگتا ہے۔ وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں رہتی، دیوانوں جیسی باتیں کرتی ہے۔ میں نے پیار نہیں کیا، لیکن کیا پیار ایسا ہوتا ہے؟ تم دونوں کے بارے میں لوگ باتیں کرتے ہیں۔ کل تو یونیورسٹی میں تماشا ہی بن گیا تھا۔ تمہارے پاپا کی وجہ سے تمہیں کوئی کچھ نہیں کہتا، اور کوئی کہے گا بھی تو تمہیں اس کی پرواہ نہیں ہوگی، لیکن وہ برباد ہو جائے گی۔ آج تک کسی لڑکے کو اس نے آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھا، اس بات کی میں گواہ ہوں، لیکن اب اسے کسی کی پرواہ نہیں رہی۔ اپنی انا خودداری اس نے داؤ پہ لگا دی ہے۔ تم نے چھوڑا تو کیا بنے گا اس کا؟ تم نے بے شمار فلرٹ کیے ہیں، لیکن وہ صرف تمہارے ہی قریب ہوئی ہے، اور تم سے کاشف۔ وہ جذباتی ہو گئی۔ شاہین، میں لاکھ برا سے، لیکن میں نے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا۔ میں فلرٹ کرتا ہوں، سب کہتے ہیں، لیکن کسی نے یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کی کہ میں ایسا کیوں ہوں۔ میں خوبصورت ہوں، میرے پاس پیسہ ہے،
लड़कियां सिर्फ इसीलिए मेरी तरफ खींची चली आती हैं, किसी को पैसा चाहिए, किसी को मेरी खूबसूरती से प्यार है। मैं इनको जितना भी तंग करूं, जलील करूं, कह दूं कि मैं प्यार नहीं करता, इनको फिर भी मेरी तरफ भागती हैं। हर चमकती चीज़ सोना नहीं हुआ करती। खूबसूरत लोग अक्सर बेवफा होते हैं और हम इनकी यकतरफा मोहब्बत में अपना आप भुला देते हैं, ज़िल्लत सहते हैं, लेकिन हुस्न परस्ती के चक्कर से नहीं निकलते। जो मामूली शक्ल सूरत रखते हैं लेकिन हमारे साथ दिल से मुखलिस होते हैं, इनकी हम कदर नहीं करते। मैं सोचता था कि मैं समाज नहीं बदल सकता, लेकिन चंद अफराद को तो बदल सकता हूँ, लेकिन मैं गलत था। ऐसे लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वही लड़कियाँ कुछ दिन बाद दूसरे खूबसूरत लड़कों के पीछे भागती नजर आती हैं, तो मुझे इनकी हुस्न परस्ती पे गुस्सा आता है। कुछ लड़कियाँ मुझे अच्छी लगी भी, लेकिन वो खुद मुझे छोड़ गईं क्योंकि वो सिर्फ टाइम पास चाहती थी। मैं शरीफ नहीं हूँ, लेकिन शरीफ लड़कियों की दिल से इज्जत करता हूँ। ऐसे लड़कों से मुझे नफरत है जो मोहब्बत के सबज बाग दिखा के लड़कियों को बेवकूफ़ बनाते हैं, इनको कहीं का नहीं छोड़ते। कभी मैं भी मासूम था। मुझे बुरा हुस्न परस्त लड़कियों ने बनाया है। सबको पता है कि मैं फ्लर्ट हूँ, अच्छा नहीं हूँ। इसके बावजूद किसी भी लड़की को इशारा करूँ तो वो भागती मेरे पास चली आए, अपने सारे असूल ज़ाब्ते भूल जाए। मर्द और औरत के बीच में फितरत ने अट्रैक्शन रखा है। एक औरत के होते हुए मर्द दूसरी औरत की तरफ राग़िब हो जाते हैं, लेकिन मुझे सिर्फ सच्चा प्यार चाहिए था। मैंने हमेशा सिर्फ इसकी कमी महसूस की है। इसी कमी ने मुझे भटकाए रखा। अगर मुझे सच्चा प्यार पहले मिल जाता तो मैं किसी और की तरफ देखता भी ना। शाहीन पूरी तवज्जो से इसकी बातें सुन रही थी। और हिना, इसने सिलसिला कलाम फिर से जोड़ा। हिना चाहे जाने के काबिल है, मैं इसके काबिल नहीं हूँ, लेकिन हमारे माशरे का हर मर्द चाहे जितना मर्जी करप्ट हो, इसे ख्वाहिश होती है कि एक ऐसी पाक दामन शरीक हयात की जो साथ पर्दों में रहती हो, जिसने किसी गैर महरम से बात ना की हो, इसे देखा तक ना हो। मुझे हिना इसलिए पसंद है कि खुदा ने मेरे दिल में इसके लिए जज्बात पैदा कर दिए हैं। मैं खुद नहीं जानता कि कैसे हुआ ये सब, लेकिन बस वो मुझे अच्छी लगती है। वो सिर्फ मुझे पसंद करती है। मेरी खूबसूरती, मेरे पैसे से इसे कोई मतलब नहीं। शाहीन, मैं इसका साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। जैसा वो महसूस करती है, मैं भी बिल्कुल वैसा ही महसूस करता हूँ। इसकी आंखों में डूब के सब कुछ भूल जाता हूँ। मुझे यही लगता है कि हम एक दूसरे के लिए ही बने हैं, हमें रब ने मिलाया है। वो एक पल के लिए रुका। शाहीन, कल बारिश में हम भीगे और मेरे दिल में इसके लिए वो तड़प पैदा हुई कि मैं बेखुद हो गया। रात से इसे ढूंढ रहा हूँ दीवानों की तरह, सोया ही नहीं। वो मिल ही नहीं रही। तड़पता रहा इसकी आवाज़ सुनने के लिए, इसे अपनी बातें बताने के लिए। इसने फ़ोन भी नहीं सुना। कैसी होगी वो, तबीयत तो ठीक होगी इसकी। बारिश में भीगती रही थी। बहुत फिक्रमंद हूँ इसके लिए। एड्रेस नहीं था मेरे पास इसका, बड़ी मुश्किल से मिला। रात की सारी कहानी इसने शाहीन को सुना डाली। शाहीन सन्नाटे में आ गई। दीवानगी की यही झलक इसने हिना में उस शाम देखी थी। कौन चाहता है किसी को ऐसे, इस मतलबी दौर में। फिल्मों, अफसानों और कहानियों में ऐसी मोहब्बत का वजूद बाकी रह गया था। सोशल मीडिया के ड्रामों से भी वो बाखबर थी। हकीकत में तो सिर्फ सौदे होते हैं। ज़रूरतें पूरी करते रहो और एंजॉयमेंट करो। कोई इसे ऐसी मोहब्बत के बारे में बताता तो वो कभी यकीन न करती, लेकिन लैला और मजनू इसके सामने थे। मजनू बोल रहा था, शाहीन, सब जिसे दीवानगी, पागलपन कहते हैं, दिल उसे प्यार कहता है। मैं अगर कहूँ कि मुझे इससे प्यार है तो तुम कहोगी कि यूं ही कह रहा हूँ। हाँ, मैं अभी ये नहीं जानता कि ये सब क्या है, लेकिन जो भी है दिल से है। वो मुझे अच्छी लगती है, अपनी जान से भी बढ़ के। लोग सिर्फ दावे करते हैं, मैं इन दावों को सच करके दिखा दूंगा। इसका लहजा ग्लोगेर हो गया। शाहीन ने इसकी आंखों में देखा और एक लम्हे में इसके दिल को पढ़ लिया। वो सच कह रहा था। इसकी आंखें नम हो गईं। टिशू से इसने अपने आंसू साफ किए और पुरसुकून हो गई। ऐसा चाहने वाला नसीब से मिलता है।
سچائی کو آج بھی کسی دلیل اور ثبوت کی ضرورت نہیں تھی۔ گرمی محسوس ہوئی تو اس نے اسٹیئرنگ سے سر اٹھا کے دیکھا۔ دھوپ پڑ رہی تھی، پارکنگ سے گاڑیاں نکالی جا رہی تھیں، دوپہر ہو چکی تھی، شاہین کب کی جا چکی تھی۔ شاہین کے جانے کے بعد اس نے اسٹیئرنگ پہ سر ٹکایا تھا کہ کچھ جذباتی کیفیت سے باہر آ جائے تو پھر گاڑی سے نکلے، اور ایسے ہی وہ سو گیا تھا۔ رات بھر جاگتا رہا تھا، نیند نے حملہ آور تو ہونا ہی تھا۔ ہنا آ کر کہیں واپس نہ چلی گئی ہو۔ اس نے گاڑی کا دروازہ کھولا، گاڑی سے نکل کے وہ کوریڈور کی طرف گیا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اس کے آس پاس ہی ہے۔ لائبریری میں بھی دیکھتا رہا لیکن وہ اسے نہ ملی۔ پھر کوریڈور کے آخر تک چلا گیا، دل دھڑک رہا تھا۔ جب وہ اس کے سامنے آئے گی تو اسے دیکھ کے دل کی کیا حالت ہوگی۔ چند لمحوں میں بہت کچھ بدل چکا تھا۔ کوریڈور سے نکل کے وہ کھیتوں کے پاس سے گزرا تو اس کی نظر ٹوٹی ہوئی ہیل پہ پڑی۔ بے اختیار اس نے وہ اٹھا لی۔ دل کی دھڑکن اور تیز ہو گئی۔ ایسا جوتا تو ہنا نہیں پہنا تھا، یہ ہنا کے جوتے کی ہیل ہی ہے۔ وہ اسے اتنا غور سے نہیں دیکھتا تھا، لیکن ہنا کی بال پوائنٹ، ریسٹ واچ، بریسلٹ، موبائل فون، اس کے جوتے، کپڑے سب اچھی طرح اسے یاد تھا۔ ان کو پہچاننے میں اس سے غلطی نہیں ہو سکتی تھی۔ سب سے بڑھ کے اس کا دل تھا اسے سب بتانے کے لیے، اور دل کہہ رہا تھا کہ یہ ہنا کے جوتے کی ہیل ہے۔ زمین پہ خون کے چند قطرے جمے ہوئے تھے۔ ہنا، دل پکار اٹھا۔ یہ ہنا کا خون ہی لگ رہا تھا۔ سب کا خون ایک جیسا ہی ہوتا ہے، سرخ رنگ کا، یہ کسی اور کا خون بھی ہو سکتا ہے، اس نے دل کو تسلی دی۔ لیکن پھر ہنا کے جوتے کی ہیل یہاں کیا کر رہی ہے؟ ضرور ہنا کے ساتھ ہی کچھ ہوا ہے، یہ اس کا ہی خون ہے، دل یہی کہہ رہا تھا۔ ایک دم سے دل کو کچھ ہوا تھا۔ ہنا کو کیا ہوگا؟ وہ ٹھیک تو ہے۔ اس نے خون کے ان جمے ہوئے قطروں کو چھوا۔ بے اختیاری کی ایک لہر اٹھی اور اس پہ چھا گئی، آنکھیں جلنے لگی۔ ہنا کہاں ہے؟ اے خدا وہ خیریت سے ہو۔ وہ تیز تیز چل پڑا۔ ان راستوں سے اس کی خوشبو آ رہی تھی۔ وہ اس کے نقش قدم پہ چل رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ اس کے آگے آگے چل رہی ہے۔ کوئی مقناطیسی کشش تھی جو اس کو کھینچے جا رہی تھی، اور وہ چلتا جا رہا تھا انہی راستوں پہ جہاں سے ہنا گزری تھی۔ پیار کر لو تو کچھ بھی اپنے اختیار میں نہیں رہتا۔ دل انسان کو سکون سے رہنے ہی نہیں دیتا، ہنساتا ہے، رلاتا ہے، تڑپاتا ہے۔ ان راہوں سے تو وہ انجان تھا، لیکن اب چل پڑا تھا تو رکنا ممکن ہی نہیں رہا تھا۔ سڑک پہ تھوڑے تھوڑے فاصلے پہ خون کے قطروں کے نشان تھے۔ وہ ان نشانوں کے تعاقب میں چل رہا تھا۔ چلتے چلتے وہ کینٹین تک پہنچ گیا۔ اچانک اسے محسوس ہوا کہ وہ اسے بلا رہی ہے۔ کاشی، کاشف، کاشی، میرے کاشی، وہ اسے بلا رہی تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، وہ کہیں نہیں تھی۔ باقی آس پاس سبھی اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ اگر آواز ہوئی ہوتی تو انہوں نے بھی سنی ہوتی۔ پھر سے وہی آواز آئی، کاشف، کاشف۔ اس بار آواز درد میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اے سنو، تم نے ابھی کوئی آواز سنی؟ اس نے کنٹین میں کام کرنے والے لڑکے سے پوچھا جو اس کے پاس سے گزر رہا تھا۔ وہ رک گیا۔ کون سی آواز سر؟ ابھی ایک لڑکی کی آواز سنی میں نے۔ نہیں سر، لڑکی کی آواز تو نہیں سنی، لیکن کچھ دیر پہلے ایک لڑکی یہاں آئی تھی۔ اس کا ہاتھ زخمی تھا، جوتے بھی ہاتھ میں پکڑے تھے، شاید کسی کو ڈھونڈ رہی تھی۔ پھر وہ اس طرف چلی گئی۔ اس نے باغ کی طرف اشارہ کیا۔ پاگل ہی لگ رہی تھی۔ وہ ہنسا۔ زوردار تھپڑ اس کے چہرے پہ پڑا اور وہ فرش پہ گر پڑا۔ ہنا کو پاگل کہنے کی تمہیں کیسی ضرورت ہوئی؟ کاشف دھاڑا۔ اس نے اسے گریبان سے پکڑ کے اٹھایا اور ایک اور تھپڑ دے مارا۔ کنٹین کا مالک یہ دیکھ کے وہاں آ گیا۔ سر کیا بات ہے؟ لڑکے سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ وہ لڑکا خوف زدہ نظروں سے کاشف کو دیکھ رہا تھا۔ معاف کر دیں سر، مجھے نہیں معلوم تھا وہ آپ کی جاننے والی ہے، لڑکا بولا۔ وہاں بیٹھے باقی لڑکے بھی اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ کاشف کہاں ہو تم؟ پھر ہنا کی درد بھری آواز سنائی دی۔ وہ باغ کی طرف بھاگ پڑا۔ دل کی عجیب حالت تھی، جلد نہ پہنچا تو شاید کوئی قیامت آ جائے گی۔ وہ جتنا تیز بھاگ سکتا تھا بھاگ رہا تھا۔ ساتھ والی سڑک سے اچانک ایک موٹر سائیکل سوار نے موڑ کاٹا۔ کاشف کو بھاگتے آتے دیکھ کے اس نے بریک لگانے کی کوشش کی، لیکن اس نے موڑ رفتار کم کیے بغیر کاٹا تھا۔ بریک لگاتے لگاتے وہ موٹر سائیکل سے ٹکرا گیا۔
मोटरसाइकिल की रफ्तार भी तेज़ थी और वो भी तेज़ भाग रहा था। टक्कर ज़ोरदार थी। हवा में जैसे उड़ता हुआ वो सड़क पे दूर जा गिरा। गिरते ही फौरन उठा लेकिन लड़खड़ा गया। टांग पे चोट लगी थी। घुटनों से पैंट फट चुकी थी। चेहरा भी ज़मीन से टकराया था। शदीद जलन हो रही थी, लेकिन तकलीफ़ के एहसास से आ रही वो फिर से उठा और लड़खड़ाते हुए भागने लगा। हिना की खुशबू करीब से करीब तर हो रही थी। वो बाग में दाखिल हुआ। अचानक इसके कदम थम गए। वो सामने थी, दरख्त से टेक लगाए, आंखें मूंदे, बेसुध थी। धड़कनें रुक सी गईं। सफ़र तलाश अपने इख्तिताम को पहुंच चुका था। अगली किस्त जल्द ही आपके सामने पेश की जाएगी। नावल पढ़ते रहिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा।